अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक नए सबक के साथ आप खिदमत में हाजिर हैं। आज का जो हमारा सबक है सूरत आल इमरान, कुरान की तीसरी सूरत, पारा नंबर 4, आयत नंबर 92 से लेकर 93 तक, 92 से लेकर 93 तक लस बलस और रवानी के साथ आप खिदमत में पेश की जाएगी। सो चलते हैं सबक की तरफ। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। लन तनालुल बिर्रा हत्ता तुन्फिकू मिम्मा तुहिब्बून वमा तुन्फिकू मिन शैइन फ़इन्नल्लाह बिही अलीम। कुल्ल त्तआमि कान हिल्लन लिबनी इस्राईल इल्ला मा हर्रम इस्राईलु अला नफ्सिहि من قبل أن تنزل التوراة قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين. बस पढ़ते हैं। لن تنالوا البر لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم لبني إسرائيل إسرائيل على نفسه إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة من قبل أن تنزل التوراة قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين. قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين. पूरे सबक को दोबारा समाप्त फरमाएं। لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة قل فأتوا بالتوراة
التوراة فاتلوها إن كنتم صادقين। आज का हमारा सबक इतना ही था। नए सबक में और नए अंदाज के साथ फिर आप खिदमत में हाजिर होंगे। तब तक के लिए अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।